अस्सलाम वालेकुम। जापान इस वक्त दुनिया की तीसरी बड़ी मुआशी क़ुव्वत है। वहाँ पर जमहूरियत है, सियासी निज़ाम क़तन कभी भी किसी तातुल का शिकार नहीं हुआ। इलेक्शन होते हैं, नया वज़ीर आज़म आ जाता है, और अगर पार्टी अपने वज़ीर आज़म पर अदम एतमाद करती है तो वो नया कैंडिडेट ले आती है। लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी कई दहाइयों से जापान में रूल कर रही है। बहुत से वज़राए आज़म आए और चले गए, और इस वक्त लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी की पोजीशन इंतहाई कमज़ोर है, क्योंकि पार्टी में बहुत से स्कैंडल्स ने जन्म लिया, जिसकी वजह से पार्टी पोजीशन कमज़ोर हो गई। लोग इस पार्टी को अब ज़्यादा पसंद नहीं करते, हालांकि अगले साल यहाँ पर इलेक्शन होने हैं। लिबरल डेमोक्रेटिक की हुकूमत में एक स्कैंडल सामने आया। उसके मुताबिक तकरीबन 500 मिलियन येन का करप्शन केस इमर्ज हुआ। 500 मिलियन येन, और इल्ज़ाम लगाया गया कि ये एक किकबैक्स की शक्ल में पार्टी के कुछ अरकान में ये रकम तकसीम हुई। और ये इस तरह हुआ कि पार्टी के फंड रेजिंग फंक्शन में या फंड रेजिंग के दौरान कुछ टिकट्स होते हैं जो पार्टी के अहलकारों को दिए जाते हैं ताकि उन्हें बेचें और रकम इकट्ठी करें। पार्टी के वो अहलकार एक मखसूस तादाद में टिकटें बेच सकते हैं, क्योंकि अगर वो ज़्यादा टिकटें बेचें तो बकाया रकम उनके अकाउंट में चली जाती है। तो इस तरह ये एक स्कैंडल सामने आया कि कुछ लोगों ने ये रकम, इजाफी रकम जिसे कह लें या किकबैक्स कह लें, ये वसूल की है। इन लोगों में 4 लोगों के नाम मैं बता देता हूं और उनकी वजारत भी आपको बता देता हूं। पहला नंबर, चीफ कैबिनेट सेक्रेटरी, जिसका नाम है क्रोकाज़ु मत्सानो। इन्होंने इस्तीफ़ा दिया। दूसरा नाम है इकोनॉमी एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री का, इनका नाम है योसुतोशी निशिमोरा। इन्होंने भी इस्तीफ़ा दिया क्योंकि इन पर भी इल्ज़ाम था। तीसरा नाम है इंटरनल अफेयर्स मिनिस्टर, इनका नाम है जुंजी सुजुकी, इनको भी। और चौथा है एग्रीकल्चर मिनिस्टर इकारो मियाशिता। हो सकता है मैं नाम दुरुस्त ना ले सका हूँ क्योंकि जापानीज़ नाम है, इनकी प्रोनाउंसिएशन डिफरेंट होती है। बहरहाल ये 4 लोग थे। इन लोगों को अपने इस्तीफ़े देने पड़े, और इनके साथ साथ कुछ और भी रफ़ाकार थे जिन्होंने इस्तीफ़ा दिया और हुकूमत ने उनसे इस्तीफ़ा लिया। याद रखिएगा, मौजूदा वज़ीर आज़म जो कशीदा हैं, इनकी इस वक्त पार्टी पोजीशन बड़ी कमज़ोर है, लेकिन इन तमाम बातों के बावजूद इन्होंने उनसे इस्तीफ़ा लिया और दोबारा अपने कैबिनेट की रीशफलिंग की। ये एक ज़बरदस्त किरदार है। उन्होंने वाक़यात की तहकीकात का हुक्म दे दिया हुआ है ताकि सही चीज़ें जो हैं वो सामने आएँ। ये है निज़ाम की बात। मैं सिर्फ यहाँ निज़ाम की बात कर रहा हूँ कि किस तरह अगर किसी शख्स पर कोई इल्ज़ाम साबित होता है या अभी वो साबित होना बाकी होता है तो वो लोग किस तरह इस्तीफ़े देते हैं और घर चले जाते हैं। ये याद रखिएगा कि सियासी हुकूमतें, ख़ासकर उन ममालिक में जिनमें ये हुकूमतें इदारों को मजबूत करती हैं, वो बड़े अहम किरदार अदा करते हैं। तो इन मुल्कों में, ख़ासकर मैं जापान ही के हवाले से बात करूँगा कि इन्होंने अपने इदारों को मजबूत बनाया। किसी तरफ से भी कोई पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस होने नहीं देते।
اگر کہیں کوئی ایسی بات ہو جائے تو فوراً اس پر گرفت کیا جاتی ہے، اور اگر کوئی شخص پایا جائے تو اس کو سزا دی جاتی ہے، یا اگر وہ کسی حکومتی عہدے پر ہے تو اسے وہ عہدہ چھوڑنا پڑتا ہے۔ یاد رکھیے گا کہ وزیر اعظم نے ابھی کچھ مہینے پہلے ایک پیکج دیا جو کہ 17 ٹریلین ین کا پیکج ہے، 17 ٹریلین ین، یا اسے کہہ لیں 117 بلین ڈالرز پیکج۔ یہ اس لیے دیا گیا ہے تاکہ ملک کی اکانومی فردر بہتر ہو، اور جو مہنگائی کا دباؤ ہے عوام پر اس کو کم کیا جا سکے۔ ان تمام حالات میں پھر بھی لوگ ان سے ناراض ہیں، کیونکہ ان کی حکومت میں، جیسے کہ میں نے پہلے عرض کیا، کچھ سکینڈل سامنے آئے۔ یہ تو تھا جاپان کی صورتحال۔ اب ہم تھوڑا سا، زیادہ نہیں، ویسے تو سب کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک میں کیا ہوتا ہے۔ اب غور سے دیکھیں ہمارے ملک میں کتنے ایکسیڈنٹس ہوئے، اور کتنے آپ دیکھیں کہ سکینڈل سامنے آئے، کن کن لوگوں نے استعفے دیے، کن کن حکومتوں نے اپنے وزراء سے استعفے لیے۔ ہمیشہ یہی ہوا جب کوئی شخص اپوزیشن میں ہوتا ہے، اور اگر کوئی واقعہ ہو جائے غیر معمولی، جیسے کہ ہمارے ہاں ریلوے کے ایکسیڈنٹس بہت ہوئے، جہاز کے ایکسیڈنٹ ہوئے، تو کبھی اپوزیشن میں بیٹھا ہوا شخص کہتا ہے جی وزیر استعفیٰ دیں، لیکن وہ شخص جب اقتدار میں آ جاتا ہے تو پھر استعفے کی بات نہیں کی جاتی، جبکہ دوسرے لوگ اپوزیشن میں ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ استعفیٰ دیں، لیکن unfortunately this never happens. No one steps down. شیخ رشید کا معاملہ بالکل سامنے ہے، سرور جو کہ ہوا بازی کے منسٹر تھے ان کا معاملہ بھی سب کے سامنے ہے کہ جہاز گرا but he did not step down. شیخ رشید did not step down. بلکہ یہ کیا کرتے ہیں، انتہائی ڈٹائی کے ساتھ ان کے جو آقا ہوتے ہیں، پارٹی کے سربراہ ہوتے ہیں، وہ بھی اور یہ خود بھی معاملات کو کسی اور طرف لے جاتے ہیں۔ جی یہ عملے کی غفلت کا نتیجہ ہے، جی یہ مشین کی غفلت کا نتیجہ ہے۔ کبھی اپنی ذمہ داریاں قبول کی جاتی ہیں، کبھی استعفیٰ دیا جاتا ہے، کبھی عوام سے معافی مانگی جاتی ہے۔ This is quite unfortunate. اور کبھی اداروں میں یہ بات سامنے آئی کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے اور اس کا کس طرح تدارک کیا جائے۔ ہمارے ہاں ادارے انتہائی کمزور ہیں، یہ سیاسی جماعتوں، سیاسی لیڈروں اور دوسرے لوگوں کے انڈر انفلوئنس ہیں، فیصلے اپنی مرضی کے کرائے جاتے ہیں۔ کوئی واقعہ اگر ہو جائے تو اس میں بدقسمتی سے اتنا ابہام پیدا کیا جاتا ہے کہ صحیح صورتحال عام لوگوں کے سامنے آ ہی نہیں پاتی۔ تو ایک چیز طے شدہ ہے، جب تک ادارے اپنی حدود میں رہ کر کام نہیں کرتے، اور جب تک اداروں میں جواب دہی کا عنصر موجود نہیں ہے، اور جب تک ادارے مضبوط نہیں کیے جاتے، ان کو آزادی سے کام نہیں کیا جاتا اور ان کی بے ضمیری ختم نہیں ہوتی، ملک کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ ملکوں میں ہمیشہ پریشانی اور دکھ اور تکلیف رہتی ہے، جو کہ آج کل ہمارے ہاں ہم دیکھ رہے ہیں۔ کئی سالوں سے، میرا خیال ہے کئی سال گزر گئے، یہی صورتحال نظر آ رہی ہے۔ خواتین و حضرات ضرور سوچئے اور اپنا اپنا کردار ادا کیجئے۔ ہمارے پریس کو، ہمارے سوشل میڈیا کو، اور تمام جو لوگ ہیں، لکھاری ہیں یا ٹیلی ویژن ہے، ان کو اپنا کردار اس طرح نہیں ادا کرنا چاہیے جس طرح یہ کر رہے ہیں۔ شکریہ خواتین و حضرات۔